नवाज शरीफ नहीं बन सकता। तो देखिए, अगर उन्होंने गीदड़ का सबसे आला दर्जा अपने वालिद मोहतरम को या शहबाज शरीफ को अपनी फैमिली को दे दिया, तो कोई तो उनकी तरह नहीं बन सकता ना। इधर तो सारे बहादुर और जिदार लोग हैं। ये अलबत्ता जो उनके तरीक़ेकार है, अगर लोग उसके ऊपर 547 वाले वज़ीर-ए-आज़म को ट्रोल करेंगे, वी कैन नॉट हेल्प इट। मैम, आज जो असेंबली के अंदर आवाज़ आ रही थी तो ऐसा महसूस हो रहा था कि हम ये असेंबली जो है मरगला की पहाड़ियों पे चली गई है। देखिए, फिर मैंने आपको बताया कि गिदड़ की खाल पहन के कौन नवाज शरीफ नहीं बन सकता, कोई भी नहीं बन सकता। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये मरियम नवाज के हैं। कोशिश तो की गई है, ये मरियम नवाज के अल्फाज है। देखिए, मेरे साथ ये मैंने या कोई भी, आप जहाँ से भी गुजरेंगे, रिक्शा ड्राइवर, बस ड्राइवर, कोई भी जो है वो यही आवाज़ें निकाल रहे, तो मैं क्या कर सकती हूँ। हमारी पार्टी में क्या हुआ है? आप लोग एनआरओ लेना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से यह एहतजाजी तहरीक और ताक़ीदी हरबे भी इस्तेमाल कर रहे हैं। वेल, थैंक यू, आपने बड़े सीरियस सवाल किया। मैं आपको बड़े सीरियसली जवाब देना चाहती हूँ कि देखिए, हमारा मुद्दा ये है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही सिर्फ नहीं, पूरे पाकिस्तान का इलेक्शन चोरी हुआ। हुकूमत क्या कहती है कि हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, तो एनआरओ कौन मांग रहा है? फिर हमने कहा कि 9 मई को आप लोगों ने जो एक फैब्रिकेटेड ऑपरेशन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन आपने हमारी जमात के खिलाफ किया कि हमारी जमात को ख़त्म किया जा सके, और मेरे पास इसका आर्गूमेंट है कि जिन लोगों का आपने कहा कि इन्होंने 9 मई किया, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, आपने उनको वजीर मशीर बना दिया, जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, 9 मई में इन्वॉल्व थे। तो लिहाजा उसके बारे में जब कहते हैं कि हम जुडिशल कमीशन अभी तक हमारी डिमांड उन्होंने नहीं बनाया, तो ये एनआरओ कौन मांग रहा है? हम मांग रहे हैं या ये लोग मांग रहे हैं? किस बात के ऊपर चुप हो जाओ। फिर हमने कहा कि ये जो 26 नवंबर को आपने निहत्थे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई, हम कहते हैं कि आपने गोली क्यों चलाई निहत्थे लोगों पर जो पाकिस्तान का कौमी तरह डी चौक के ऊपर जो है वो पढ़ रहे थे। हम आपसे सवाल करते हैं जुडिशल कमीशन का, आप तो मानते ही नहीं है, तो गोली क्यों चलाने के ऊपर जवाब न देने पर एनआरओ कौन मांग रहा है? हुकूमत मांग रही है या हम? सो इसका मतलब है कि खामोशी के लिए, ताकि खामोश हो जाए, इमरान खान हकूक़ की बात ना करे, वर्कर्स की बात ना करे, यूथ की बात ना करे, पाकिस्तान की बात ना करे, वो कहते हैं इस बात पे चुप हो जाओ। तो फिर ये एनआरओ हुकूमत मांग रही है ना, इमरान खान तो नहीं मांग रहा। इमरान खान तो काल कोठरी में बैठ के भी सच का ही साथ दे रहा है। यानी ऐसी हुकूमत के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उसे आप संजीदा समझते हैं? देखिए, मेरी बात सुने, नो मैटर व्हाट वी से, हकीकत तो फिर भी यही है कि 17 सीटों वाली जमात को लाठी गोली की सरकार की वजह से ज़बरदस्ती कुर्सी के ऊपर बिठाया है कि नहीं बिठाया? सबसे बड़ी इस वक्त भी पार्लियामान में जो इलेक्टेड हुक्मरान जमात नहीं है वो 17 सीटों वाली है, और जो हम हैं वो सबसे बड़ी अपोजिशन, हमारे पास सबसे ज़्यादा वो है सीटें हैं, लेकिन हमारे पास हुकूमत नहीं, इनके पास है। तो जिसके पास गोली चलाने की ताकत है, निहत्थे लोगों के ऊपर गोली चलाने की आदत है, पार्लियामान को रबर स्टंप की तरह जो है वो इजाज़त है चलाने की, वो रात के अंधेरों में जो है वो तरमीम करवा लेते हैं माओ बहनों बेटियों को अगवा करके, तो ताकत तो उसी के पास है ना। तो जैसी भी ये ताकत इनके पास है, इन्हें को संजीदगी दिखानी पड़ेगी। मेरी पार्टी ने मैच्योरिटी करके जब ये कमेटी बनाई मुज़ाकरात के लिए, तो मेरा लीडर तो उस वक्त भी 30 दिन से सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में था। खान साहब ने तो अपने लिए जेल में कोई जो है वो सहूलत नहीं मांगी, बल्कि अपने फंडामेंटल राइट्स भी नहीं मांगे। सिर्फ ये कहा कि अगर आप लोग समझते हैं कि मुज़ाकरात से कौम आगे बढ़ सकती है, तो उन्होंने अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए, कौम के लिए, और अभी भी डिमांड हमारी, देखिए, कोई खान की डिमांड है कि मेरा मुकदमा ख़त्म कर दो, कोई खान की डिमांड है कि मेरा कोई जायदाद का मामला है, कोई खान की डिमांड है कि मेरे कोई फैक्ट्री चला दो। खान साहब सीधी सीधी बात कह रहे हैं कि 9 मई पर 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और जो अंडर ट्रायल लोग हैं खान साहब समेत, उनको आप जमानतों पे जो है वो रिहा करें, उनकी आज़ादी में या उनकी जमानतों में आप दखल ना दें। शुक्रिया। इंसाफ क्या समझती है कि हुकूमती जो अरकान है या हुकूमत जो है वो किस हद तक संजीदा है इन मुज़ाकरात के? देखिए, संजीदा है या नहीं है, ये वक्त याद रखेगा कि पाकिस्तान को सही नैरेटिव देने पे, आवाम की बात करने में, इंसानी हकूक़ की बात करने में, फंडामेंटल राइट्स के लिए, आज़ादी के लिए, जमहूरियत के लिए किस पार्टी ने कितनी कुर्बानी दी और कितना उससे कॉम्प्रोमाइज़ किया। और दूसरी तरफ पे ये भी लोग याद रखेंगे कि अपनी 17 सीटों वाली जमात को कुर्सी को कायम रखने के लिए खुदा न खास्ता मुज़ाकरात को कौन से बुताज करने की कोशिश कर रहे हैं। 9 मई का हिसाब कोई क्यों नहीं दे रहा है? 26 नवंबर को निहत्थे लोगों पर गोली क्यों चलाई है? इंसानी हकूक़ की पामाली कौन कर रहा है? तो सीरियसनेस हो ना हो, लेकिन क्यों सीरियस होना पड़ेगा, और उसकी मैं आपको वजह बताती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक हकीकत है, पाकिस्तान में सबसे बड़ा वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, और पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर इमरान खान है। तो अगर ये मेरे लीडर इमरान खान को और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल जमात को माइनस करेंगे तो नहीं चलेगा, और मुल्क चल भी नहीं रहा। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन देख लें, महंगाई की आप सिचुएशन देख लें, आवाम की हालत देखें, तो ऐसे में अगर हुकूमत ये सीरियसनेस शो नहीं करेगी, तो इसका मतलब है
کہ مذاکرات کی خدا نہ خواستہ ناکامی سے پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو اور پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر کو نگیٹ کرے گی. اس کا جمہوریت کو بھی لاس ہوگا, ملک کو بھی لاس ہوگا, عوام کو بھی لاس ہوگا. تو بہتر یہ کہ جس طرح میری پارٹی نے میچورٹی پولیٹیکل دکھائی ہے, اسی طرح اب حکومت بھی میچورٹی کا کرے. اور یہ جو ہمارے تینوں مطالبات ہیں کوئی مشکل نہیں ہے. ایک ہم کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی پہ آپ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنائیں. دوسرا ہم کہہ رہے ہیں کہ 26 نومبر کو آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. تیسرا ہم آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈر ٹرائل جتنے بھی لوگ اس وقت بے گناہ جیل کے اندر ہیں, میرے لیڈر خان صاحب سمیت, آپ ان کو ضمانت کے اوپر باہر آنے دیں. اس کے اندر آپ دخل اندازی نہ کریں. کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. تو اس کو اوپر بات کریں تو یقینی ہے کوئی نہ کوئی اس کا جو ہے وہ پازیٹیو وہ نکلے گا. تو مذاکرات کو کامیاب ہونا چاہیے. میں صرف 2 منٹ, میں نے ایک تو پارلیمانی پارٹی کی اجلاس میں کیا اس کے بعد جی میں بتائیے گا آج پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا, اس کے اندر کیا فیصلے ہوئے, اور پھر آج پھر ایوان کا ماحول تھا وہ احتجاج کی جانب گیا, اور یہ سلسلہ کب تک جاری ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ بہت عرصے کے بعد ہماری پارلیمنٹری پارٹی میں سینیٹر ہمارے تمام لوگ جو ہے انوائٹیڈ ہیں, اور اب آپ کو یہ پوری پارٹی کسی طریقے سے اکٹھے آئے گی, اور جو میرے خان صاحب لیڈر کا حکم ہوگا اس کو منوان پوری پارلیمنٹری پارٹی اپر ہاؤس اور لوور ہاؤس دونوں اور پروونشل اسمبلی اسی طریقے سے آپ کو پارلیمنٹ میں آپ کو تمام ہم نظر آئیں گے کہ ہم اس ایجنڈے کے اوپر کام کریں جو میرے لیڈر کا ہے. اور میں بار بار ایک ہی بات کری, میرے لیڈر عمران خان کا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. وہ تو پچھلے 2 سال سے زیادہ ہو گئے بے گناہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے, تو وہ تو برداشت کر رہا ہے, قوم نہیں برداشت کر سک رہی. تو قوم کی تو حالت اس وقت بری ہے. اس لیے جہاں تک آپ نے پارلیمانی کمیٹی کی بات کی, انسانی حقوق کے لیے ہم لڑتے رہیں گے. جوڈیشل کمیشن چاہے 9 مئی کا ہے چاہے 26 نومبر کا ہے, اس کی ڈیمانڈ ہماری جاری رہے گی. مذاکراتی کمیٹی بھی وہ کرے گی, بات کرے گی. اور اس والی یہ جو ریالٹیز ہیں کہ ہمارے جتنے بھی انڈر ٹرائل بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہیں ان کی واپسی یا رہائی, پھر اسی طریقے سے 9 نومبر کا اور 26 نومبر کا جوڈیشل کمیشن, اس کے اوپر ہماری مذاکراتی کمیٹی بات ہوئی. مذاکراتی کمیٹی کے جو ممبران ہیں وہ بڑے ہمارے سلجھے ہوئے ہمارے وہ ہیں ممبرز ہیں, اور اس کی جو ترجمان ہے وہ صاحبزادہ حامد رضا ہے. تو وہ اس میں جو پیش رفت ہوگی اس سے آپ کو انشاءاللہ صاحبزادہ حامد رضا آپ کو بتائے گی. جہاں تک پارلیمان کی بات ہے کہ پارلیمان کافی عرصے سے ربڑ اسٹیمپ ہے, یہاں پہ کسی چیز کا جواب نہیں دیا جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارے لوگ اس وقت مسنگ ہیں, ہمارے لوگ نہیں مل رہے ہیں. ہمارے لوگ ابھی شہید ہوئے ہیں اور ابھی تک 26 نومبر کے شہداء کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. ہم تو بار بار یہاں تک آپ کو کہتے تھے کہ پارلیمان پہ لوکل جو ایک ہر روز کا ایک جس کو روٹین کا ایجنڈا اس کو سسپینڈ کیا جائے اور بات کی جائے ملک کے لا اینڈ آرڈر کے اوپر. بات کی جائے کہ کیا یہ طے ہے کہ 26 نومبر کے بعد کہ جب بھی نہتے لوگ اپنی پیسفل پروٹیسٹ کی خاطر یا اپنے حقوق کی خاطر آئیں گے تو آپ ان کے اوپر گولی چلائیں گے اور جواب نہیں دیں گے اور آپ سمن بک میں ہوتے بیٹھے رہیں گے. تو یہ ایز یوزول یہ جو بھی روٹین ہے ہم چلنے نہیں دیں گے. کل بھی ہم پارلیمان میں آئیں گے, پرسوں جب یہ اجلاس چلے گا ہم آن ریکارڈ یہاں پہ اپنا احتجاج اپنے مسنگ پرسنوں کے لیے, اپنے شہداء کے لیے جو 26 نومبر کو جن کو شہید کیا گیا, جو ہمارے لوگ اس وقت غائب ہیں ان کے لیے, جو ہمارے لوگ اور خواتین کارکنان خان صاحب جو اس وقت جیل کے اندر ہے جن کا ٹرائل ہو رہا ہے اور ان کی ضمانت پر باہر نہیں آنے دیا جا رہا, ان کے لیے ہم پارلیمان کے ہر فرد پہ آواز جو ہے موثر طریقے سے